अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले आपके सामने इमरान खान की अडियाला जेल में की गई गुफ्तगू रखने जा रहे हैं, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप के इलेक्शन जीतने के बाद इमरान खान साहब ने गुफ्तगू जो की है डोनाल्ड ट्रंप से मुतालिक, अमेरिका से मुतालिक, वो आपके सामने रखनी है। और उसके बाद कुछ डोनाल्ड ट्रंप में और इमरान खान में जो यकसानियत है, जो मुशाबहत है, जो सिमिलैरिटीज़ हैं, उन पर भी बात करेंगे। इमरान खान ने डोनाल्ड ट्रंप को अमरीकी सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद देते हुए कहा कि मुझे उम्मीद है कि सदर ट्रंप कम अज़ कम न्यूट्रल होंगे और जो बाइडन की तरह नहीं होंगे, जिन्होंने बाजवा की तरफ हुसैन हक्कानी को इस्तेमाल करके जो मेरे खिलाफ लॉबिंग की, उस पर यकीन किया। इमरान खान ने मज़ीद कहा कि मेरी रिहाई का मामला अमेरिका से नहीं बल्कि पाकिस्तान में ही मुकम्मल होगा। अब आप इमरान खान साहब के इस बयान से अंदाज़ा लगाइए कि क्या इमरान खान अमेरिका की तरफ देख रहे हैं? क्या इमरान खान को डोनाल्ड ट्रंप से कोई उम्मीद है? कतई नहीं। ना इमरान खान अल्लाह के सिवा किसी और से उम्मीद रखते हैं, ना किसी से तवक्कुआत हैं, ना किसी से कोई डील करने का इरादा है, ना किसी से किसी तरह की कोई हेल्प मांगी है, ना वो मांगेंगे। ये जो यहाँ की हुकूमत है, ये जो नाआकिबत अंदेश हैं, ये जो अक्ल से पैदल लोग हैं, ये कह रहे हैं कि इमरान खान और तहरीक इंसाफ अमेरिका की तरफ देखती है। अगर तहरीक इंसाफ अमेरिका की तरफ देखती तो अमेरिका इमरान खान की हुकूमत को फारिग करता, आप लोगों को फॉर्म 47 के ज़रिए ला कर बिठाता। इमरान खान ने क्लियर कट बात की थी और अब भी उनका वही पॉइंट ऑफ व्यू है। इमरान खान की डोनाल्ड ट्रंप से दोस्ती कब हुई थी? वो भी लड़ाई के बाद हुई थी, जब डोनाल्ड ट्रंप ने 2019 में ट्वीट करके कहा था कि पाकिस्तानी एहसान फरामोश हैं और हमने पाकिस्तान को इतने अरब डॉलर दिए और उसके बदले में पाकिस्तान ने तालिबान के साथ मिलकर साजिशें करके हमारे खिलाफ वो लड़ते रहे और तालिबान की मदद करते रहे। ये उसका लुब्बे लुबाब था। उसके जवाब में इमरान खान ने जो ट्वीट करके डोनाल्ड ट्रंप को उसी की ज़बान में बल्कि उससे भी ज़्यादा शिद्दत के साथ जवाब दिया था, तो फिर डोनाल्ड ट्रंप को मालूम हुआ कि ये पाकिस्तान और ये लीडर वो नहीं है जो पाकिस्तान के और लीडर हैं, जो बाकी लीडर हैं, जो सुनकर चुप कर जाते हैं। इमरान खान ने जब उसे उसकी ज़बान से बढ़कर जवाब दिया, तो फिर डोनाल्ड ट्रंप मजबूर हुआ। उसे पता चला कि ये गैरतमंद लीडर है, ये बहादुर लीडर है, ये झुकने वाला लीडर नहीं है। उसके बाद ही ट्रंप ने इमरान खान की इज्जत की, इमरान खान को हीरो के तौर पर ट्रीट किया, सेलिब्रिटी के तौर पर ट्रीट किया और उसे वहां तक उसने प्रोटोकॉल दिया जो उसने मोदी को भी नहीं दिया। और अपने प्राइवेट घर में वो इमरान खान को लेकर गया, जहां उसकी बीवी ने भी इमरान खान साहब से के साथ तस्वीर बनवाने की ख्वाहिश जाहिर की। अडियाला जेल में सहाफ़ियों और वकला से गुफ्तगू करते हुए इमरान खान ने कहा कि अपनी दो गलतियां तस्लीम करता हूं कि जनरल बाजवा की मुलाजमत में तोसी देना मेरी सबसे बड़ी गलती थी, और दूसरा उन्होंने कहा कि कमज़ोर इत्तेहादी हुकूमत लेने की बजाय मुझे दोबारा इंतखाबात करवाने चाहिए थे। ये इमरान खान साहब ने अपनी दो गलतियां गिनवाई हैं। इमरान खान ने मज़ीद कहा कि मुल्क में जमहूरियत बराए नाम रह गई है। अदलिया एक जमहूरी मुल्क में आज़ादी की ज़मानत होती है, जो अब नहीं है। मुल्क में सिर्फ इंतखाबात से जमहूरियत नहीं आती। हकीकी जमहूरियत के लिए साफ शफाफ इंतखाबात, आज़ाद अदलिया, कानून की बालादस्ती और एहतसाब का होना ज़रूरी होता है, वरना इंतखाबात का ढोंग तो डिक्टेटर भी रचाते हैं। इमरान खान ने कहा
کہ ملک کے میڈیا پر اس وقت مکمل سنسرشپ ہے، یعنی جو انہیں حکم دیا جاتا ہے کہ آپ نے یہ خبر چلانی ہے اور اس طرح سے چلانی ہے، صرف میڈیا وہی خبر چلاتا ہے، اسے سنسرشپ کہا جاتا ہے۔ میں نے اخبار دیکھے، ان میں میرا کوئی بیان نہیں چھپتا۔ عمران خان نے کہا کہ اس وقت حکومت نے آئین میں ترمیم کر کے سپریم کورٹ پر بھی قبضہ کر لیا ہے۔ یہ جو مرضی اب ناانصافیاں اور ظلم کریں، اب ان سے کوئی نہیں پوچھے گا۔ تحریک انصاف جو ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے، اس کو ہرانے کے لیے قاضی فائز عیسیٰ اور چیف الیکشن کمشنر نے ان کے ساتھ مل کر مینڈیٹ چوری میں ان کی مدد کی۔ عمران خان نے کہا کہ جو پاکستان کی عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ مارا ہے، اس کو بچانے کے لیے انہوں نے یہ ساری قانون سازی، اس غیر آئینی پارلیمنٹ، غیر آئینی صدر، غیر آئینی وزیر اعظم اور اس فارم 47 کی پیداوار حکومت کو استعمال کر کے آئینی ترامیم کروائی ہیں۔ اس قانون سازی کا مقصد صرف پاکستان کی عوام کے حقوق کو سلب کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع فوج کا اندرونی معاملہ تب ہوتا اگر آرمی چیف نیوٹرل ہوتا۔ موجودہ آرمی چیف اس ناجائز حکومت کو تحفظ فراہم کر رہا ہے۔ حکومت نے مینڈیٹ پر مارے گئے ڈاکے کو تحفظ دینے کے لیے آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کی ہے۔ اس پر پارلیمنٹ میں قانونی بحث ہونی چاہیے تھی۔ یہ انتہائی اہم معاملہ تھا اور اس پر کوئی قانونی بحث کیے بغیر قانون سازی کر دی گئی۔ عمران خان نے کہا کہ میں اپنی ساری پارٹی، بالخصوص قیادت کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ احتجاجی تحریک کی تیاری کریں۔ احتجاج کی قیادت تحریک انصاف کی جوائنٹ لیڈرشپ کرے گی، یعنی کوئی ایک لیڈر نہیں ہوگا، مشترکہ لیڈرشپ اس کی قیادت کرے گی۔ جو ٹکٹ ہولڈر یا عہدیدار احتجاج میں شرکت نہیں کرے گا، اس کی پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے اور نہ ہم اس کو اگلے الیکشن میں ٹکٹ دیں گے۔ عمران خان نے کہا کہ میرا اپنی قوم کو یہ پیغام ہے کہ اپنے حقوق اور آزادی کے لیے قربانی دینی پڑتی ہے۔ آپ سب کو حقیقی آزادی اور آزاد عدلیہ کے لیے کھڑا ہونا پڑے گا۔ ڈنڈے کے زور پر یہ حکومت نہیں چلائی جا سکتی۔ میں پچھلے 16 ماہ سے جیل میں ناحق قید ہوں۔ اگر ہم آج ان کے سامنے کھڑے نہیں ہوں گے تو پاکستان میں جمہوریت کا مکمل طور پر خاتمہ ہو جائے گا۔ عمران خان نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں کہ غلامی سے موت بہتر ہے۔ یہ مجھے ملٹری کورٹس میں لے جانا چاہتے ہیں تو لے جائیں، میں اس کے لیے بھی تیار ہوں، لیکن ان کی غلامی قبول نہیں کروں گا۔ میری 2 بہنوں کو بھی جیل میں ڈالا گیا اور ایک بہن کا بیٹا 1.5 سال سے ملٹری جیل میں ہے۔ میں خود ہر قربانی کے لیے تیار ہوں۔ ان کا کہنا تھا کہ میں کسی صورت نہیں بھاگوں گا۔ میرا نام مستقل طور پر ECL پر ڈال دیں، ایگزٹ کنٹرول لسٹ پر ڈال دیں۔ میں نے باہر نہیں جانا۔ پہلے نواز شریف باہر گیا، اب اس کی بیٹی بھی باہر چلی گئی۔ بیرون ملک علاج انتہائی مہنگا ہے اور ان کا سارا ٹبر باہر بیٹھا ہوا ہے۔ ان کی جائیدادیں اور ان کے پیسے ملک سے باہر ہیں۔ اگر میں نے نواز شریف اور زرداری کی طرح چوری کی ہوتی تو ڈیل کر کے ملک سے بھاگ جاتا۔ اب میں آپ کے سامنے رکھوں دوسری خبر۔ عمران خان اور ڈونلڈ ٹرمپ میں جو چیزیں مشترک ہیں وہ آپ کے سامنے چند ایک رکھ دیتا ہوں۔ دیکھیے، پہلی تو دونوں میں مشترک قدر یہ ہے کہ دونوں آؤٹ سائیڈر ہیں، دونوں سیاسی بیک گراؤنڈ سے دونوں کا تعلق نہیں ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا بھی کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ نہیں ہے، یعنی سیاسی خاندان نہیں ہے ان کا، اور عمران خان کا بھی۔ دونوں اسٹریٹ فارورڈ ہیں، دونوں نے جو کچھ بولنا ہوتا ہے، جو زبان پر جو منہ میں آتا ہے وہ بول دیتے ہیں بغیر لگی لپٹی کے، اور دونوں ہی بہادر ہیں، دونوں کسی سے دبنے والے نہیں ہیں، اور دونوں کے خلاف ناجائز کیسز کیے گئے، مگر عمران خان پر کچھ زیادہ ہی نوازشیں کر دی گئیں کہ 200 سے زیادہ کیسز بنا دیے گئے۔
दोनों से ही इस्टेब्लिशमेंट अपने अपने मुल्क की राज़ी नहीं है, और इस्टेब्लिशमेंट दोनों की ही चाहती है कि ये दोनों इक़्तिदार में ना आएं। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के 47वें सदर हैं, और पिछली दफ़ा जब वो थे तो वो 45वें थे, यानी इत्तेफाक देखें कि वो भी 45 और 47 के दरमियान में हैं, और यहाँ भी फॉर्म 47 और फॉर्म 45 की रट लगाई गई है, और फॉर्म 47 के ज़रिए इस हुकूमत को लाकर बिठाया गया है। इसके अलावा इनमें मुश्तरक चीज़ें ये हैं कि इमरान खान जिस तरह से किसी के आगे नहीं दबता, किसी के मुल्क की जंग में वो अपने मुल्क को नहीं झोंकना चाहता, अपनी फ़ौज को नहीं झोंकना चाहता, यही हाल डोनाल्ड ट्रंप का भी है। डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहा है कि हम किसी मुल्क से जंग नहीं चाहते, हम किसी को बदअमनी की तरफ नहीं धकेलना चाहते, जो इमरान खान का है। दोनों ही पढ़े लिखे हैं, दोनों ही काबिल तरीन हैं, और दोनों ही वो हैं जिन्हें अवाम चाहती है, अवाम उन्हें लाई है, मगर कुछ कुव्वतें इनके खिलाफ हैं। और यहाँ पर तो इमरान खान को जो अवाम ने वोट दिया वो डोनाल्ड ट्रंप से कहीं ज़्यादा था, मगर यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऐसा नहीं है जो अमेरिका में इस तरह की कार्रवाइयाँ करे। तो ये तो कुछ चीज़ें थीं जो आपके सामने रखी हैं मैंने, चंद एक। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।